name of Allah, who's the most beneficent and most merciful. Assalamu alaikum to all of you. I am Umara Yusuf. और आज मैं आप लोगों के साथ एक नई प्लेलिस्ट शेयर करने लगी हूँ. ये प्लेलिस्ट जो है वो ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट कोर्स से रिलेटेड है और इसके अंदर कुछ हम लोग थियोरेटिकल पार्ट जो डिस्कस करेंगे वो हम इस प्लेलिस्ट में डिस्कस करेंगे. प्लस मैं आप लोगों को आने वाले वक्त में आने वाले लेक्चर्स में ये भी बताऊंगी कि हम इससे रिलेटेड कौन सी ट्रेनिंग्स कंडक्ट करवा सकते हैं स्टूडेंट से और उनको सक्सेसफुल बना सकते हैं. व्हाट आर द डिफरेंट वेज ऑफ डेवलपिंग गुड ट्रेनिंग मटेरियल. हम लोग इस कोर्स के अंदर ये चीज़ भी डिस्कस करेंगे. आज जो हम लोग बात करने जा रहे हैं अपनी जो इस पूरे लेक्चर का स्टार्ट करेंगे वो ह्यूमन माइंड डेवलपमेंट स्टेजेस से स्टार्ट करेंगे और ये एक कैगन्स थ्योरी है. और कैगन्स थ्योरी ये कहती है कि 3 तरह के माइंड्स होते हैं. 3 स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन माइंड्स होती हैं. इससे पहले कि मैं इसको एक्सप्लेन करूं कि ये तीनों स्टेजेस क्या हैं, आपको मैं एक ओल्ड थ्योरी भी बता देती हूं. ओल्ड थ्योरी में ये कहा गया कि इंसान का जो माइंड डेवलपमेंट है उसकी जो स्टेजेस हैं वो मिड 20s तक वो उसका माइंड जो है वो डेवलप होता रहता है, लेकिन उसके बाद उसकी डेवलपमेंट रुक जाती है, जबकि ये एक ओल्ड थ्योरी कहलाती है. और दूसरा इस थ्योरी से रिलेटेड ये बात है कि इंसान जो एक्सपीरियंस लोग हैं जो हमारे एजेड लोग हो जाते हैं वो उनके पास किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का ज़्यादा अच्छा सोल्यूशन होता है एज़ कम्पेयर टू बिल्कुल न्यू वंस. जब इस बात को रियलाइज़ किया गया कि एजड लोग जो है जिनकी ज़्यादा एज होती है, जिनका एक्सपीरियंस ज़्यादा होता है, उनकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स और एबिलिटीज़ ज़्यादा होती हैं. इसका मतलब कि इंसान का जो माइंड है विद द पैसेज ऑफ टाइम बढ़ता रहता है, उसके अंदर कॉम्प्लेक्सिटीज़ इंक्रीज़ करती जाती हैं. मतलब कहने का ये है कि कॉम्प्लेक्सिटीज़ का मतलब ये है कि इंसान का माइंड, जब इंसान छोटा होता है, बच्चा होता है, उसका एक्सपोजर एक बहुत लिमिटेड होता है. वो अपने पेरेंट्स को जानता है, जो उसके घर में रहते हैं उन लोगों को जानता है, जो उसके साथ जिस तरह से बिहेव करता है वो उन्हीं बिहेवियर्स को याद रखता है. जो उसके साथ प्यार करते हैं उसको प्यार से ही वो याद रखता है. उसका एक्सपोजर भी छोटा है और इस तरह से उसकी हिस्ट्री भी बहुत कम डेवलप हुई होती है. लेकिन इंसान जब जैसे जैसे वक्त गुजारता है अपनी एज के साथ साथ उसकी मेंटल कॉम्प्लेक्सिटीज़, उसकी हिस्ट्री को इंक्रीज़ करने के साथ साथ उसकी मेंटल कॉम्प्लेक्सिटीज़ भी इंक्रीज़ करते रहती हैं. अब जो 3 स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन माइंड है, अगर हम इसको देखें तो एक 3 स्टेजेस मॉडल बनता है. एक ऐसे मतलब ऐसी जैसा से आप स्टेयर्स को देखते हैं, इसी तरह से सोशलाइज जो माइंड है वो अपने आप को रिकॉग्नाइज करता है कि मैं एक ग्रुप का हिस्सा हूँ. और इस तरह से ग्रुप के हिस्से में मतलब वो अपने आप को सोशलाइज करता है जब, तो अब वहाँ पर वो अपने आप को एक्सेप्टेबल बनाता है. एक्सेप्टेबल बनाने का मतलब ये है कि आप जिस तरह की सोसाइटी पाते हैं आप उस सोसाइटी में अपने आप को फिट करते हैं. अब जिस तरह से अगर हम लोग यहाँ पर एक एशियन कल्चर में रहने वाले लोग जिस तरह से लोगों को करते हुए देखेंगे, जिस तरह के रिलीजियस बैकग्राउंड, जिस तरह की ट्रेडिशंस वो अपने घर में एक्सपीरियंस करेगा, जिस तरह के वैल्यू सिस्टम से उसको गुजारा जाएगा, वो उसको अडॉप्ट करने की मैक्सिमम कोशिश करेगा. इन केस वो इस चीज़ को वो उसके राइट एंड रॉन्ग उसकी सोशलाइज्ड इन्वायरमेंट ही डिसाइड करेगी. तो सोशलाइज्ड माइंड ऐसे माइंड हैं जो कि अपनी स्पेस बनाने के लिए, लोगों में अपने आप एक्सेप्टेबिलिटी को इंक्रीज़ करने के लिए वही काम करते हैं जो कि सोशली रिकॉग्नाइजेबल है, जो लोग इसको रिकॉग्नाइज करते हैं, वो सोशलाइज्ड माइंड्स हैं. इसके बाद सोशलाइज्ड माइंड जो है वो कॉन्सेप्ट जो है ये रॉबर्ट कैगन ने दिया था. ये थ्योरी जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ ये रॉबर्ट कैगन की है और ये एक्सप्लेन करती है कि इंडिविजुअल्स वे ऑफ थिंकिंग एंड मीनिंग मेकिंग इवॉल्व थ्रू आउट देयर लाइव्स. कि इंसान की जो थिंकिंग एबिलिटीज़ हैं और मीनिंग मेकिंग है, जो उसकी परसेप्शंस हैं, वो थ्रू आउट देयर लाइव्स एक तो इन्हांस करती रहती हैं, उसके अंदर इम्प्रूवमेंट आती रहती है और वो चेंज होती रहती हैं. और उनके अंदर जैसे मैंने मेंटल कॉम्प्लेक्सिटीज़ की बात की है तो मेंटल कॉम्प्लेक्सिटी इंसान की इंक्रीज़ करती जाती है जो कि उसके एक्सपीरियंस को इन्हांस करती है.
کرتی ہے. The socialized mind is the stage that most people reach in adolescence and early adulthood. جب وہ adulthood میں مطلب جس طرح سے ٹین ایج ہوتی ہے وہاں پر یہ زیادہ پائی جاتی ہے, بلکہ زیادہ تر mid 20s تک جو ہے یہ socialized minds کی stories ہیں. All at this stage individuals define their identity in terms of social norms and expectations of the group to which they belong. They tend to rely on external authority figures to provide them with the sense of direction and meaning. ایسے لوگوں کا انتظار کرتے ہیں جو کہ ان کو ڈائریکشن دے, جیسے ان کے جو دوست جو حلقہ احباب ہے اس کے اندر جو ان کا پاورفل ہوگا, جس کا زیادہ رکھ رکھا ہوگا, اس کو لوگ فالو کرنے کی کوشش کریں گے. تو ایسے مائنڈس سوشلائزڈ مائنڈس ہیں. سوشلائزڈ مائنڈس کی اگزامپل آپ اس طرح سے لے لیں کہ جیسے آپ ایک گاڑی میں جا رہے ہیں تو آپ ڈرائیور نہیں ہیں اور آپ ان ڈرائیور اور اس گاڑی میں رہنے والوں کے لیے اپنے آپ کو سوٹیبل بنا دیں کہ مجھے وہ اپنی گاڑی میں بٹھا لیں. ٹھیک ہے, ایسے مائنڈس کو سوشلائزڈ مائنڈس کہتے ہیں. اس کے بعد جو تھرڈ سٹیج ہے وہ ہے جی سیلف ٹرانسفارمنگ مائنڈس. ایسے مائنڈس جو کہ 40s اور لیٹر والی سٹیجز میں آپ کو نظر آئیں گے, جن کے اندر یہ ایبلٹی ہوتی ہے کہ وہ اپنے لینس کو امپروو کرنے کے لیے چینج بھی کر لیتے ہیں. مطلب جس طرح سے ایک آپ نے اپنا لینس اپنی ڈائریکشن دی اور اس کے بعد پھر آپ اس کے اندر اس کو امپروو کرنے کے لیے آپ اسی کو امپروو کرنے کے لیے اس کے اندر کچھ نہ کچھ ایررز نکال کے اس کے اندر امپروومنٹ کے فیکٹرز ڈال دیتے ہیں. تو ایسے مائنڈس جو ہوتے ہیں وہ 40s اور لیٹرز یعنی کہ اپنا ہی کتھارسس کرتے ہیں. تو ایسے مائنڈس کو سیلف ٹرانسفارمنگ مائنڈس کہتے ہیں, اور یہ ٹپکلی 40s اور لیٹر والی جو سٹیجز ہیں اس کے اندر وہ لوگ زیادہ پائے جاتے ہیں. اور ایٹ دس سٹیج انڈیویجولز آر ایبل ٹو ہولڈ ملٹیپل پرسپیکٹیو سائملٹینیسلی اینڈ ریکگنائز دا لمیٹیشنز آف دیئر اون ورلڈ ویو. جو ان کی لمیٹیشنز ان کو لگتا ہے کہ یہ ہماری کمی رہ گئی تھی پچھلے ڈیسیژن میں یا پچھلی چیزوں میں, تو وہ اس کو کریکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور دے بیکم مور کمفرٹیبل ود ایمبیگوٹی. وہ پھر مطلب ان کو عادت ہو جاتی ہے انسرٹینٹیز کے ساتھ ڈیل کرنے کی, ایمبیگوٹیز کے ساتھ ڈیل کرنے کی, اینڈ آر ایبل ٹو انگیج ان مور کمپلیکس فارمز آف ریزننگ. میں وہ انوالو ہو جاتے ہیں. تو یہ تین سٹیجز جس کے اندر جو سیلف ٹرانسفارمنگ مائنڈز ہیں وہ اپنے ہی لینس کی امپروومنٹ کے لیے مزید ورکنگ کرتے ہیں اور لوگوں سے سجیشنز لیتے ہیں, نئی کتابیں پڑھتے ہیں, نیا نالج گین کرتے ہیں اور اپنے پرانے نالج کو مزید امپروو کرتے ہیں. تو سیلف ٹرانسفارمنگ سٹیج ایک ایسی سٹیج ہے جو کہ میچورٹی لیول پہ جا کر زیادہ تر آتی ہے. اب یہ جو تین طرح کی سٹیجز ہیں, سوشلائزڈ مائنڈ, سیلف آتھرنگ مائنڈ اور سیلف ٹرانسفارمنگ مائنڈز, یہ تینوں طرح کے جو مائنڈز ہیں یہ اصل میں ہمیں ٹریننگ کے دوران ان چیزوں سے واسطہ پڑے گا کہ کس قسم کے لوگ ہماری آڈینس میں شامل ہیں اور ہمیں کس طرح سے لوگوں کو کنونس کرنا ہے, کس طرح سے ان کے ساتھ اپنا جو ویژن ہے, اپنا مٹیریل, اپنا مقصد ان کے ساتھ شیئر کرنا ہے اور اس کو پھر ہم نے امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے تھرو ادر پیپل. تو یہ تین طرح کے مائنڈز ہیں اور یہ آپ لوگوں نے اس کے تھرو انڈرسٹینڈ کر لیا ہوگا. آپ کو اس چیز میں اس سے ریلیونٹ اگر کوئی کویشچن ہوا تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں کمنٹ سیکشن میں کر دیجیے گا. میں کوشش کروں گی کہ اس کا آنسر میں آپ کو کمنٹ دے کر ہی کر دوں. Don't forget to subscribe my channel. Thank you very much. Allah Hafiz.